खरूज 7वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, देख मैंने तुझे फ़िरौन के लिए गोया खुदा ठहराया और तेरा भाई हारून तेरा पैगंबर होगा। जो जो हुक्म मैं तुझे दूंगा सो तू कहना, और तेरा भाई हारून उसे फ़िरौन से कहे कि वो बनी इसराइल को अपने मुल्क से जाने दे। और मैं फ़िरौन के दिल को सख्त करूँगा और अपने निशान और अजायब मुल्क मिस्र में कसरत से दिखाऊँगा, तो भी फ़िरौन तुम्हारी ना सुनेगा। तब मैं मिस्र को हाथ लगाऊँगा और उसे बड़ी बड़ी सज़ाएँ देकर अपने लोगों बनी इसराइल के जत्थों को मुल्क मिस्र से निकाल लाऊँगा। और मैं जब मिस्र पर हाथ चलाऊँगा और बनी इसराइल को उनमें से निकाल लाऊँगा, तब मिस्री जानेंगे कि मैं खुदावंद हूँ। मूसा और हारून ने जैसा खुदावंद ने उनको हुक्म दिया था वैसा ही किया। और मूसा 80 बरस और हारून 83 बरस का था जब वो फ़िरौन से हम कलाम हुए। हारून की लाठी। और खुदावंद ने मूसा और हारून से कहा कि जब फ़िरौन तुमको कहे कि अपना मौजज़ा दिखाओ, तो हारून से कहना कि अपनी लाठी को लेकर फ़िरौन के सामने डाल दे ताकि वो सांप बन जाए। और मूसा और हारून फ़िरौन के पास गए और उन्होंने खुदावंद के हुक्म के मुताबिक किया। और हारून ने अपनी लाठी फ़िरौन और उसके खादमों के सामने डाल दी और वो सांप बन गई। तब फ़िरौन ने भी दनाओं और जादूगरों को बुलाया, और मिस्र के जादूगरों ने अपने जादू से ऐसा ही किया, क्योंकि उन्होंने भी अपनी अपनी लाठी सामने डाली और वो सांप बन गई। लेकिन हारून की लाठी उनकी लाठियों को निगल गई। और फ़िरौन का दिल सख्त हो गया, और जैसा खुदावंद ने कह दिया था उसने उनकी ना सुनी। मिस्र पर आफतें नाज़िल होती हैं। तब खुदावंद ने मूसा से कहा कि फ़िरौन का दिल मुतसब है, वो इन लोगों को जाने नहीं देता। अब तू सुबह को फ़िरौन के पास जा, वो दरिया पर जाएगा, सो तू लबे दरिया उसकी मुलाकात के लिए खड़ा रहना। और जो लाठी सांप बन गई थी उसे हाथ में लेना और उससे कहना कि खुदावंद अब्रानियों के खुदा ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है कि मेरे लोगों को जाने दे, ताकि वो बियाबान में मेरी इबादत करें, और अब तक तूने कुछ समात नहीं की। बस खुदावंद यूँ फरमाता है कि तू इसी से जान लेगा कि मैं खुदावंद हूँ। देख मैं अपने हाथ की लाठी को दरिया के पानी पर मारूंगा और वो खून हो जाएगा। जो मछलियाँ दरिया में हैं मर जाएंगी, और दरिया से ताफन उठेगा, और मिस्रियों को दरिया का पानी पीने से कराहियत होगी। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि हारून से कह अपनी लाठी ले और मिस्र में जितना पानी है, यानी दरियाओं और नहरों और झीलों और तालाबों पर अपना हाथ बढ़ा ताकि वो खून बन जाएं, और सारे मुल्क मिस्र में पत्थर और लकड़ी के बर्तनों में भी खून ही खून होगा। और मूसा और हारून ने खुदावंद के हुक्म के मुताबिक किया। उसने लाठी उठाकर उसे फ़िरौन और उसके खादमों के सामने दरिया के पानी पर मारा, और दरिया का पानी सब खून हो गया, और दरियाओं की मछलियाँ मर गई, और दरिया से ताफुन उठने लगा, और मिस्री दरिया का पानी पी ना सके, और तमाम मुल्क मिस्र में खून ही खून हो गया। तब मिस्र के जादूगरों ने भी अपने जादू से ऐसा ही किया, पर फ़िरौन का दिल सख्त हो गया, और जैसा खुदावंद ने कह दिया था उसने उनकी ना सुनी। और फ़िरौन लौटकर अपने घर चला गया, और उसके दिल पर कुछ असर ना हुआ। और सब मिस्रियों ने दरिया के आसपास पीने के पानी के लिए कुएं खोद डाले, क्योंकि वो दरिया का पानी नहीं पी सकते थे। और जब से खुदावंद ने दरिया को मारा उसके बाद 7 दिन गुजरे। 7वां बाब। मुल्क मिस्र पर मेंढकों की आफत। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि फ़िरौन के पास जा और उससे कह, खुदावंद यूँ फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे ताकि वो मेरी इबादत करें, और अगर तू उनको जाने ना देगा तो देख मैं तेरे मुल्क को मेंढकों से मारूंगा, और दरिया बेशुमार मेंढकों से भर जाएगा, और वो आकर तेरे घर में और तेरी आरामगाह में और तेरे पलंग पर और तेरे मुलाजमों के घरों में और तेरी रियायत पर और तेरे तनूरों और आटा गूंदने के लहंगों
जगहों में घुसते फिरेंगे और तुझ पर और तेरी रियायत पर और तेरे नौकरों पर चढ़ जाएंगे। और खुदावंद ने मूसा को फरमाया कि हारून से कह, अपनी लाठी लेकर अपना हाथ दरियाओं और नहरों और झीलों पर बढ़ा और मेंढकों को मुल्क मिस्र पर चढ़ा ला। चनाचे जितना पानी मिस्र में था उस पर हारून ने अपना हाथ बढ़ाया और मेंढक चढ़ाए और मुल्क मिस्र को ढांक लिया। और जादूगरों ने भी अपने जादू से ऐसा ही किया और मुल्क मिस्र पर मेंढक चढ़ा लाए। तब फिरौन ने मूसा और हारून को बुलवा कर कहा कि खुदावंद से शिफायत करो कि मेंढकों को मुझसे और मेरी रैयत से दफ़ा करें और मैं इन लोगों को जाने दूंगा ताकि वो खुदावंद के लिए कुर्बानी करें। मूसा ने फिरौन से कहा, तुझे मुझ पर यही फ़ख्र रहे, मैं तेरे और तेरे नौकरों और तेरी रैयत के वास्ते कब के लिए शिफायत करूं कि मेंढक तुझसे और तेरे घरों से दफ़ा हों और दरिया ही में रहें। उसने कहा, कल के लिए। तब उसने कहा, तेरे ही कहने के मुताबिक होगा, ताकि तू जाने कि खुदावंद हमारे खुदा की मानिद कोई नहीं और मेंढक तुझसे और तेरे घरों और तेरे नौकरों से और तेरी रैयत से दूर होकर दरिया ही में रहा करें। फिर मूसा और हारून फिरौन के पास से निकल कर चले गए और मूसा ने खुदावंद से मेंढकों के बारे में जो उसने फिरौन पर भेजे थे फरियाद की और खुदावंद ने मूसा की दरख्वास्त के मुआफिक किया और सब घरों और सहनों और खेतों के मेंढक मर गए और खुदा और लोगों ने उनको जमा कर करके उनके ढेर लगा दिए और ज़मीन से बदबू आने लगी। पर जब फिरौन ने देखा कि छुटकारा मिल गया तो उसने अपना दिल सख्त कर लिया और जैसा खुदावंद ने कह दिया था उनकी ना सुनी। मिस्र पर चूहों की आफत। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, हारून से कह, अपनी लाठी बढ़ाकर ज़मीन की गर्द को मार ताकि वो तमाम मुल्क मिस्र में जुएं बन जाएं। उन्होंने ऐसा ही किया और हारून ने अपनी लाठी लेकर अपना हाथ बढ़ाया और ज़मीन की गर्द को मारा और इंसान और हैवान पर जुएं हो गईं और तमाम मुल्क मिस्र में ज़मीन की सारी गर्द जुएं बन गई। और जादूगरों ने कोशिश की कि अपने जादू से जुएं पैदा करें पर ना कर सके और इंसान और हैवान दोनों पर जुएं चढ़ी रहीं। तब जादूगरों ने फिरौन से कहा कि ये खुदा का काम है, पर फिरौन का दिल सख्त हो गया और जैसा खुदावंद ने कह दिया था उसने उनकी ना सुनी। मुल्क मिस्र पर मच्छरों की आफत। तब खुदावंद ने मूसा से कहा, सुबह सवेरे उठकर फिरौन के आगे जा खड़ा होना, वो दरिया पर आएगा। सो तो उससे कहना, खुदावंद यूँ फरमाता है कि मेरे लोगों को जाने दे कि वो मेरी इबादत करें, वरना अगर तू उनको जाने ना देगा तो देख मैं तुझ पर, तेरे नौकरों और तेरी रायत पर और तेरे घरों में मच्छरों के गोल भेजूंगा और मिस्रियों के घर और तमाम ज़मीन जहाँ जहाँ वो हैं मच्छरों के गोलों से भर जाएंगी। और मैं उस दिन जश्न के इलाका को जिसमें मेरे लोग रहते हैं जुदा करूँगा और उसमें मच्छरों के गोल ना होंगे, ताकि तू जान ले कि दुनिया में खुदावंद मैं ही हूँ और मैं अपने लोगों और तेरे लोगों में फ़र्क करूँगा और कल तक ये निशान ज़हूर में आएगा। चनाचे खुदावंद ने ऐसा ही किया और फिरौन के घर और उसके नौकरों के घरों और सारे मुल्क में मच्छरों के गोल भर गए और उन मच्छरों के गोलों के सबब से मुल्क का नाश हो गया। तब फिरौन ने मूसा और हारून को बुलवा कर कहा कि तुम जाओ और अपने खुदा के लिए इसी मुल्क में कुर्बानी करो। मूसा ने कहा, ऐसा करना मुनासिब नहीं, क्योंकि हम खुदावंद अपने खुदा के लिए उस चीज़ की कुर्बानी करेंगे जिसे मिस्री नफ़रत रखते हैं। सो अगर हम मिस्रियों की आंखों के आगे इस चीज़ की कुर्बानी करें जिससे वो नफ़रत रखते हैं तो क्या वो हमको संसार ना कर डालेंगे। बस हम 3 दिन की राह बियाबान में जाकर खुदावंद अपने खुदा के लिए जैसा वो हमको हुक्म देगा कुर्बानी करेंगे। फिरौन ने कहा, मैं तुमको जाने दूंगा ताकि तुम खुदावंद अपने खुदा के लिए बियाबान में कुर्बानी करो, लेकिन तुम बहुत दूर मत जाना और मेरे लिए शिफायत करना। मूसा ने कहा, देख मैं तेरे पास से जाकर खुदावंद से शिफायत करूंगा कि मच्छरों के गोल फिरौन और उसके नौकरों और उसकी रैयत के पास से कल ही दूर हो जाएं। फ़कत इतना हो कि फिरौन आगे को दगा करके लोगों को खुदावंद के लिए कुर्बानी करने को जाने देने से इनकार ना कर दे।
اور موسیٰ نے فرعون کے پاس سے جا کر خداوند سے شفاعت کی۔ خداوند نے موسیٰ کی درخواست کے موافق کیا اور اس نے مچھروں کے گھولوں کو فرعون اور اس کے نوکروں اور اس کی رعیت کے پاس سے دور کر دیا، جہاں تک کہ ایک بھی باقی نہ رہا۔ پر فرعون نے اس بار بھی اپنا دل سخت کر لیا اور ان لوگوں کو جانے نہ دیا۔ 9واں باب، مواشیوں میں مری۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا، فرعون کے پاس جا کر اس سے کہہ کہ خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کریں، کیونکہ اگر تو انکار کرے اور ان کو جانے نہ دے اور اب بھی ان کو روکے رکھے تو دیکھ خداوند کا ہاتھ تیرے چپاؤں پر جو کھیتوں میں ہیں، یعنی گھوڑوں، گدھوں، اونٹوں، گائے بیلوں اور بھیڑ بکریوں پر ایسا چل پڑے گا کہ ان میں بڑی بڑی مری پھیل جائے گی۔ اور خداوند اسرائیل کے چپاؤں کو مصریوں کے چپاؤں سے جدا کرے گا، اور جو بنی اسرائیل کے ہیں ان میں سے ایک بھی نہیں مرے گا۔ اور خداوند نے ایک وقت مقرر کر دیا اور بتا دیا کہ کل خداوند اس ملک میں یہی کام کرے گا۔ اور خداوند نے دوسرے دن ایسا ہی کیا، اور مصریوں کے سب چپائے مر گئے، لیکن بنی اسرائیل کے چپاؤں میں سے ایک بھی نہ مرا۔ چنانچہ فرعون نے آدمی بھیجے تو معلوم ہوا کہ اسرائیلیوں کے چپاؤں میں سے ایک بھی نہیں مرا، لیکن فرعون کا دل متعصب تھا اور اس نے لوگوں کو جانے نہ دیا، پھوڑے اور پھپھولے۔ اور خداوند نے موسیٰ اور ہارون سے کہا کہ تم دونوں بھٹی کی راکھ اپنی مٹھیوں میں لے لو، اور موسیٰ اسے فرعون کے سامنے آسمان کی طرف اڑا دے، اور وہ سارے ملک مصر میں باریک گرد ہو کر مصر کے آدمیوں اور جانوروں کے جسم پر پھوڑے اور پھپھولے بن جائیں گے۔ سو وہ بھٹی کی راکھ لے کر فرعون کے آگے جا کھڑے ہوئے، اور موسیٰ نے اسے آسمان کی طرف اڑا دیا، اور وہ آدمیوں اور جانوروں کے جسم پر پھوڑے اور پھپھولے بن گئی۔ اور جادوگر پھوڑوں کے سبب سے موسیٰ کے آگے کھڑے نہ رہ سکے، کیونکہ جادوگروں اور سب مصریوں کے پھوڑے نکلے ہوئے تھے۔ اور خداوند نے فرعون کے دل کو سخت کر دیا، اور اس نے جیسا خداوند نے موسیٰ سے کہہ دیا تھا ان کی نہ سنی۔ ملک مصر پر اولوں کی آفت۔ پھر خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ صبح سویرے اٹھ کر فرعون کے آگے جا کھڑا ہو اور اسے کہہ کہ خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ میری عبادت کریں، کیونکہ میں اب کی بار اپنی سب بلائیں تیرے دل اور تیرے نوکروں اور تیری رعیت پر نازل کروں گا، تاکہ تو جان لے کہ تمام دنیا میں میری مانند کوئی نہیں۔ اور میں نے تو ابھی ہاتھ بڑھا کر تجھے اور تیری رعیت کو وبا سے مارا ہوتا اور تو زمین پر سے ہلاک ہو جاتا، پر میں نے تجھے فی الحقیقت اس لیے قائم رکھا کہ اپنی قوت تجھے دکھاؤں، تاکہ میرا نام ساری دنیا میں مشہور ہو جائے۔ کیا تو اب بھی میرے لوگوں کے مقابلہ میں تکبر کرتا ہے کہ ان کو جانے نہیں دیتا؟ دیکھ، میں کل اسی وقت ایسے بڑے بڑے اولے برساؤں گا جو مصر میں جب سے اس کی بنیاد ڈالی گئی آج تک نہیں پڑے۔ پس آدمی بھیج کر اپنے چپاؤں کو اور جو کچھ تیرا مال کھیتوں میں ہے اس کو اندر کر لے، کیونکہ جتنے آدمی اور جانور میدان میں ہوں گے اور گھر میں نہیں پہنچائے جائیں گے ان پر اولے پڑیں گے اور وہ ہلاک ہو جائیں گے۔ سو فرعون کے خادموں میں جو خداوند کے کلام سے ڈرتا تھا وہ اپنے نوکروں اور چپاؤں کو گھر میں بھگا لے آیا، اور جنہوں نے خداوند کے کلام کا لحاظ نہ کیا انہوں نے اپنے نوکروں اور چپاؤں کو میدان میں رہنے دیا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھا تاکہ سب ملک مصر میں انسان اور حیوان اور کھیت کی سبزی پر اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ اپنا ہاتھ آسمان کی طرف بڑھا تاکہ سب ملک مصر میں انسان، حیوان اور کھیت کی سبزی پر جو ملک مصر میں ہے اولے گریں۔ اور موسیٰ نے اپنی لاٹھی آسمان کی طرف اٹھائی، اور خداوند نے رات اور اولے بھیجے، اور آگ زمین تک آنے لگی، اور خداوند نے ملک مصر پر اولے برسائے۔ پس اولے گرے، اور اولوں کے ساتھ آگ بھی ملی ہوئی تھی، اور وہ اولے ایسے بھاری تھے کہ جب سے مصری قوم آباد ہوئی ایسے اولے ملک میں کبھی نہیں پڑے تھے۔
اور اولوں نے سارے ملک مصر میں ان کو جو میدان میں تھے، کیا انسان کیا حیوان، سب کو مارا، اور کھیتوں کی ساری سبزی کو بھی اولے مار گئے، اور میدان کے سب درختوں کو توڑ ڈالا، مگر جشن کے علاقہ میں جہاں بنی اسرائیل رہتے تھے اولے نہیں گرے۔ تب فرعون نے موسیٰ اور ہارون کو بلوا کر ان سے کہا کہ میں نے اس دفعہ گناہ کیا، خداوند صادق ہے اور میں اور میری قوم ہم دونوں بدکار ہیں۔ خداوند سے شفاعت کرو، کیونکہ یہ روز کا گرجنا اور اولوں کا برسنا بہت ہو چکا، اور میں تم کو جانے دوں گا، تم رکے نہیں رہو گے۔ تب موسیٰ نے اس سے کہا کہ میں شہر سے باہر نکلتے ہی خداوند کے آگے ہاتھ پھیلاؤں گا، اور رات موقوف ہو جائے گا اور اولے بھی پھر نہ پڑیں گے، تاکہ تو جان لے کہ دنیا خداوند ہی کی ہے۔ لیکن میں جانتا ہوں کہ تو اور تیرے نوکر اب بھی خداوند خدا سے نہیں ڈریں گے۔ پس سن اور جو کو تو اولے مار گئے، کیونکہ جو کی بالیاں نکل چکی تھی اور سن میں پھول لگے ہوئے تھے، پر گیہوں اور گھٹیا گیہوں مارے نہ گئے، کیونکہ وہ بڑے نہ تھے۔ اور موسیٰ نے فرعون کے پاس سے شہر کے باہر جا کر خداوند کے آگے ہاتھ پھیلائے، سو رات اور اولے موقوف ہو گئے اور زمین پر بارش تھم گئی۔ جب فرعون نے دیکھا کہ می اور اولے اور رات موقوف ہو گئے، تو اس نے اس کے خادموں نے اور زیادہ گناہ کیا کہ اپنا دل سخت کر لیا، اور فرعون کا دل سخت ہو گیا، اور اس نے بنی اسرائیل کو جیسا خداوند نے موسیٰ کی معرفت کہہ دیا تھا جانے نہ دیا۔ ٹڈیوں کی آفت۔ 10واں باب۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ فرعون کے پاس جا، کیونکہ میں ہی نے اس کے دل اور اس کے نوکروں کے دل کو سخت کر دیا ہے، تاکہ میں اپنے یہ نشان ان کے بیچ دکھاؤں، اور تو اپنے بیٹے اور اپنے پوتے کو میرے نشان اور وہ کام جو میں نے مصر میں ان کے درمیان کیے سنائے، اور تم جان لو کہ خداوند میں ہی ہوں۔ اور موسیٰ اور ہارون نے فرعون کے پاس جا کر اس سے کہا کہ خداوند عبرانیوں کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تو کب تک میرے سامنے نیچا بننے سے انکار کرے گا؟ میرے لوگوں کو جانے دے کہ وہ میری عبادت کریں، ورنہ اگر تو میرے لوگوں کو جانے نہ دے گا تو دیکھ، کل میں تیرے ملک میں ٹڈیاں لے آؤں گا، اور وہ زمین کی سطح کو ایسا ڈھانک لیں گی کہ کوئی زمین کو دیکھ بھی نہ سکے گا، اور تمہارا جو کچھ اولوں سے بچ رہا ہے وہ اسے کھا جائیں گی، اور تمہارے جتنے درخت میدان میں لگے ہیں ان کو بھی چٹ کر جائیں گی، اور وہ تیرے اور تیرے نوکروں بلکہ سب مصریوں کے گھروں میں بھر جائیں گی۔ اور ایسا تیرے آباء و اجداد نے جب سے وہ پیدا ہوئے اس وقت سے آج تک نہیں دیکھا ہوگا۔ اور وہ لوٹ کر فرعون کے پاس سے چلا گیا۔ تب فرعون کے نوکر فرعون سے کہنے لگے کہ یہ شخص کب تک ہمارے لیے پھندا بنا رہے گا؟ ان لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ خداوند اپنے خدا کی عبادت کریں۔ کیا تجھے خبر نہیں کہ مصر برباد ہو گیا؟ تب موسیٰ اور ہارون فرعون کے پاس پھر بلا لیے گئے، اور اس نے ان سے کہا کہ جاؤ اور خداوند اپنے خدا کی عبادت کرو۔ پر وہ کون کون ہے جو جائیں گے؟ موسیٰ نے کہا کہ ہم اپنے جوانوں، بوڑھوں اور اپنے بیٹوں اور بیٹیوں اور اپنی بھیڑ بکریوں اور اپنے گائے بیلوں سمیت جائیں گے، کیونکہ ہم کو اپنے خدا کی عید کرنی ہے۔ تب اس نے ان کو کہا کہ خداوند ہی تمہارے ساتھ رہے، میں تو ضرور ہی تم کو بچوں سمیت جانے دوں گا۔ خبردار ہو جاؤ، اس میں تمہاری خرابی ہے، نہیں، ایسا نہیں ہونے پائے گا۔ سو تم مرد ہی مرد جا کر خداوند کی عبادت کرو، کیونکہ تم یہی چاہتے تھے۔ اور وہ فرعون کے پاس سے نکال دیے گئے۔ تب خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ ملک مصر پر اپنا ہاتھ بڑھا، تاکہ ٹڈیاں ملک مصر پر آئیں اور ہر قسم کی سبزی کو جو اس ملک میں اولوں سے بچ رہی ہے چٹ کر جائیں۔ پس موسیٰ نے ملک مصر پر اپنی لاٹھی بڑھائی، اور خداوند نے سارے دن اور ساری رات پروا آندھی چلائی، اور صبح ہوتے ہوتے پروا آندھی ٹڈیاں لے آئی، اور ٹڈیاں سارے ملک مصر پر چھا گئی، اور وہاں مصر کی حدود میں بسیرا کیا،
और उनका दिल ऐसा भारी था कि ना तो उनसे पहले ऐसी टिड्डियाँ कभी आईं ना उनके बाद फिर आएंगी, क्योंकि उन्होंने तमाम रुएं ज़मीन को ढांक लिया, ऐसा कि मुल्क में अंधेरा हो गया। और उन्होंने इस मुल्क की एक एक सब्ज़ी को और दरख्तों के मेवों को जो औलों से बच गए थे चट कर लिया। और मुल्क मिस्र में ना तो किसी दरख्त की ना खेत की किसी सब्ज़ी की हरियाली बाकी रही। तब फ़िरौन ने जल्द मूसा और हारून को बुलाकर कहा कि मैं खुदावंद तुम्हारे खुदा का और तुम्हारा गुनाहगार हूँ, सो फ़कत इस बार मेरा गुनाह बख्शवाओ और खुदावंद अपने खुदा से शिफायत करो कि वो सिर्फ़ इस मौत को मुझसे दूर कर दे। सो उसने फ़िरौन के पास से निकल कर खुदावंद से शिफायत की और खुदावंद ने पिछवा आंधी भेजी जो टिड्डियों को उड़ा कर ले गई और उनको बहरे कुलज़म में डाल दिया, और मिस्र की हदूद में एक टिड्डी भी बाकी न रही। पर खुदावंद ने फ़िरौन के दिल को सख्त कर दिया और उसने बनी इसराइल को जाने ना दिया। मुल्क मिस्र पर तारीकी की आफत। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि अपना हाथ आसमान की तरफ बढ़ा ताकि मुल्क मिस्र में तारीकी हो जाए, ऐसी तारीकी जैसे टटोल सकें। और मूसा ने अपना हाथ आसमान की तरफ बढ़ाया और 3 दिन तक सारे मुल्क मिस्र में गहरी तारीकी रही। 3 दिन तक ना तो किसी ने किसी को देखा और ना कोई अपनी जगह से हिला, पर सब बनी इसराइल के मकानों में उजाला रहा। तब फ़िरौन ने मूसा को बुलवा कर कहा कि तुम जाओ और खुदावंद की इबादत करो, फ़कत अपनी भेड़ बकरियां और गाय बैलों को यहीं छोड़ जाओ, जो तुम्हारे बाल बच्चे हैं उनको भी साथ लेते जाओ। मूसा ने कहा कि तुझे हमको कुर्बानियों और सुख्तनी कुर्बानियों के लिए जानवर देने होंगे ताकि हम खुदावंद अपने खुदा के आगे कुर्बानी करें। सो हमारे चुपाए भी हमारे साथ जाएंगे और उनका एक खुर तक भी पीछे नहीं छोड़ा जाएगा, क्योंकि इन्हीं से हमको खुदावंद अपने खुदा की इबादत का सामान लेना पड़ेगा, और जब तक हम वहाँ पहुँच ना जाएं हम नहीं जानते कि हमें क्या क्या लेकर हमको खुदावंद की इबादत करनी होगी। लेकिन खुदावंद ने फ़िरौन के दिल को सख्त कर दिया और उसने उनको जाने ही ना दिया। और फ़िरौन ने उसे कहा, मेरे सामने से चला जा और होशियार रह, फिर मेरा मुंह देखने को मत आना, क्योंकि जिस दिन तूने मेरा मुंह देखा तू मारा जाएगा। तब मूसा ने कहा कि तूने ठीक कहा, मैं फिर तेरा मुंह कभी नहीं देखूँगा। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत नासिल हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। Thank you for watching. God bless you. Amen.